मेरा नाम जाहिद इकबाल है और मैं रियल एस्टेट सेक्टर में आया था 2000 में. इट वाज इंसिडेंटल लेकिन आई टुक इट एज ए कैरियर इन 2006 इन दुबई इनफैक्ट. और क्योंकि जब दुबई में मार्केट एक्सपैंड हुई है, जब सेक्टर वहाँ पे नया इंट्रोड्यूस हुआ है, उसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट की, उसमें एज ए रियल एस्टेट एडवाइजरी सर्विस स्टार्ट की. और 2000 में पाकिस्तान में मूव करके जब दुबई में इस्लाम पाया था, 8 से 9 में इस्लाम पा गए. तो 2010 में पाकिस्तान में मूव कर लिया और यहाँ पे और रियल एस्टेट के नाम से अपना प्लेटफॉर्म से स्टार्ट किया. एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट्स गोइंग ग्रेट, क्योंकि लाहौर की मार्केट एक बहुत बड़ा सेक्टर है जो इवन बाकी इंडस्ट्रीज़ को इसने टेक ओवर कर लिया हुआ है और इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा आ रही है. और अब इसको बेसिकली इट्स सर्विस सेक्टर और हमारा मेन फोकस है कि क्लाइंट्स को सर्विसेज देना. और आई होप अल्हम्दुलिल्लाह वी आर सक्सेसफुल इन दैट. आप कौन कौन सी सोसाइटीज़ को करते हैं और कौन सी सोसाइटीज़ करते हैं? इनफैक्ट वी आर नॉट लिमिटेड टू सर्टन सोसाइटीज़. पूरा लाहौर को हम कैटर कर रहे हैं, इधर इस्लामाबाद कराची भी कर रहे हैं. लेकिन लाहौर में जो हमारा मेन फोकस है वो न्यू डेवलप जो एरियाज डेवलप हो रहे हैं इसमें जो कैनाल रोड के ऊपर सोसाइटीज़ हैं, प्राइवेट रोड के ऊपर हैं, उनको ज़्यादा फोकस कर रहे हैं. क्योंकि इस एरिया में जो लाहौर एक्सपैंड हो रहा है इस एरिया में, क्योंकि दूसरी साइड हमारा DHS साइड पे तो वो ऑलमोस्ट बॉर्डर पे पहुंच गया है. लेकिन इस सेक्टर में क्योंकि ज़्यादा लाहौर इस तरफ एक्सपैंड हो रहा है तो हम इन एरिया को सेक्टर को कैटर कर रहे हैं. इसमें इजमीर टाउन है, बैरियर टाउन है, सुखचैन है, फिर आप सुई गैस सोसाइटीज़ है, NFC है, न्यू लाहौर सिटी हमारा एक बहुत बड़ा सेक्टर है. बहुत बड़ा एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है जिसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा आ रही है. हम उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं. इन सोसाइटीज़ में से कौन सी ऐसी सोसाइटी है जहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना फ़ायदेमंद रहेगा? अभी क्योंकि हम लोग अभी बैठे हुए इजमीर टाउन में, हम इजमीर में बेस कर रहे हैं, न्यू लाहौर सिटी में बेस कर रहे हैं, बाकी एरियाज में. लेकिन ये इस्टेब्लिश सोसाइटी है, यहाँ पे इट्स ऑलमोस्ट सम सैचुरेशन, क्योंकि प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही हैं. अब जो रेज है यहाँ पे ग्रेजुअल रेज है. लेकिन जो न्यू लाहौर सिटी है, सुई गैस है, चिनार बाग है, WT है, स्पेशली न्यू लाहौर सिटी वो इनफैक्ट डेवलप हो रहा है और वो उसकी पोजेसन उसका दिसंबर में स्टार्ट हो रहा है. तो उसमें प्राइसेस बहुत लो है लेकिन उसमें चांस बहुत ज़्यादा, पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है क्लाइंट्स के लिए और दे कैन अर्न ह्यूज अमाउंट ऑफ. लाहौर के अंदर अगर बात करें तो कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं, अगर कोई बाहर से चलने फॉर एग्जांपल बंदा आ रहा है वो कहाँ पे इन्वेस्ट करे? ये जो मैं जो एरियाज़ पे बताया इसमें मतलब बैरियर टाउन भी हो सकता है, न्यू लाहौर सिटी हो सकता है, इजमीर हो सकता है. लेकिन जो अगर कोई इन्वेस्टर स्मॉल अमाउंट से स्टार्ट करना चाहता है तो न्यू लाहौर इज़ अ परफेक्ट एग्जाम्पल फॉर इट. और उसमें क्योंकि जंप उनमें अच्छा जंप लगना, प्रॉफिट मार्जिन जो है ना शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा है. तो ज़्यादा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट? देखिए जो अगर हम हिस्ट्री में जाएँ तो पहले हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते थे 20 to 30 ईयर्स और शॉर्ट टर्म होती थी 5 ईयर्स. लेकिन अब सिनेरियो टोटल चेंज हो गया है. अब शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट हम लोग कहते हैं 2-3 महीने और लॉन्ग टर्म में 2 से 3 साल. क्योंकि लाहौर में जो रैपिड चेंजेस आ रही हैं उसमें बहुत बड़ा फैक्टर है लाहौर की डेवलपमेंट का है. फिर जो इनफ्लो है लोगों का, जो ओवरसीज पाकिस्तानी वापस आ रहे हैं वो, क्योंकि पाकिस्तान का जो सेंटर अब लाहौर बन चुका है, जो कि पहले कराची और इस्लामाबाद था, अब वो सेंटर लाहौर बन चुका है. उसमें जो विद इन पाकिस्तान के जो लोग मूव कर रहे हैं वो लाहौर में आ रहे हैं. जो ओवरसीज पाकिस्तानी वापस आ रहे हैं वो भी उनकी फर्स्ट चॉइस लाहौर है. तो लाहौर की जो पॉपुलेशन है बहुत रैपिडली एक्सपैंड हो रही है. तो इस वजह से लाहौर में पोटेंशियल इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वही इनफ्लो, क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई रूल है. तो उसमें जो प्लस पॉइंट बहुत ज़्यादा है, उसमें इन्वेस्टमेंट आपको बहुत ज़्यादा फ्लरिश करती है. तो अगर एक आदमी ने एक प्लॉट लेना है जी, तो उससे कम से कम कितना मिल जाएगा वापस, कितने फीसद? देखिए अभी जो रिसेंट पास्ट जो हमारे पास ट्रैक रिकॉर्ड है लास्ट 2 to 3 ईयर, उसमें तो अगर हम 1 ईयर से अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो 25 to 50% तो बहुत नॉर्मल प्रॉफिट है. इससे ज़्यादा भी इन सम प्लेसेस इट वाज डबल्ड. तो इतनी रिटर्न के लिए इतना परसेंट रिटर्न 20% जो फॉर एग्जांपल है, कितनी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होगी इसमें? देखिए अपर लिमिट तो कोई नहीं होती, वो तो आप जितनी मर्जी पे जाए. लेकिन 5 to 6 लाख से आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं. 20 to 25% इस वेरी नॉर्मल है, इट कुड बी अचीव्ड वेरी इजी. तो और वो स्पेशली अगर किसी कंसल्टेंट से एडवाइजरी लेंगे तो डेफिनेटली वो अच्छी एडवाइस देगा. हम लोग बैठे इसलिए कि हम क्लाइंट्स को एडवाइस करें, क्योंकि हमारा सारा दिन काम ये है.
ہم اس کو فوکس کریں تو ہم ایڈوائز جو کریں گے اس پہ انویسٹمنٹ ہوگی. چلیں آپ ایک مڈل ارنر ہے جی لو کلاس کے بھی ہوتے ہیں مڈل کلاس کے بھی ہوتے ہیں اپر کلاس کے بھی ہوتے ہیں. مڈل کلاس کا بندہ ہے آپ کے پاس ایڈوائس لینے آتا ہے کہ میں کہاں بائی کروں اور کتنے کا بائی کروں, آپ اسے کیا ایڈوائس دیں؟ مڈل کلاس بیسیکلی جو اس کو بیسیکلی ڈیفائن کریں تو وہ سیلریڈ پرسن. تو اس کے لیے ہم لوگ ابھی جو زیادہ ہم 2-3 سال پہلے تو نہیں کرتے تھے کیونکہ چیزیں نظر نہیں آتی, لیکن ہم نیو لاٹ سٹی کو زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں کیونکہ ان کا ڈیولپمنٹ بہت اسپیڈ سے ہو رہی ہے اور ان کی پرائسز بہت لو آ گئی. آپ 5-6 لاکھ سے اس کا 3 مرلے کا پلاٹ آتا ہے, وہ آپ 5 اس کی ملتی ہے. ودن 10 لاکھ آپ کو ودن 1 ملین آپ کا وہ پلاٹ آپ کو 3 مرلے کا مل جائے گا اور پوزیشن بھی اس کا بہت جلدی مل رہا ہے. تو وہ میرا خیال ہے بہت سوٹیبل ہے. 5 مرلہ ان کو 15 to 20 لاکھ میں 5 مرلہ پلاٹ ان کو مل جائے گا, جو کہ کسی سوسائٹی میں بھی پاسبل نہیں ہے. اچھا, اور یہ ڈیولپمنٹ بہت اچھے ایک لیول پہ کریں, بیریئر کے ایٹ پار ہے بیریئر کے. چلیں آپ کی بات کرتے ہیں ایز اے بزنس مین, آپ کا کیا رہا ہے سکسیسفل ہونے میں, کامیاب رہنے میں؟ دیکھیے ریئل اسٹیٹ کسی بھی سیکٹر میں اگر کوئی آپ نے گرو کرنا ہے, اگر آپ نے اپنی ریپوٹیشن بنانی ہے, وہ اچھی سروس ہے. آنیسٹی کے ساتھ اگر آپ کسی کو ایڈوائز کریں گے اور اچھی سروس دیں گے تو وہ آپ کی سکسیس ہے. وہ آپ کا بیسک ٹول ہے. اٹ کوڈ بی اینی بزنس, ریئل اسٹیٹ اور کوئی بھی بزنس, اس میں آپ کی اچھی سروس جو ہے آنیسٹی کے ساتھ اچھی سروس دیں گے تو آپ کا کلائنٹ ایڈ آن ہوتا ہے. آپ کا ورڈ آف ماؤتھ ہی آپ کو پھر وہ ایک کلائنٹ آپ کو 10-15 کلائنٹ دیتا ہے. اگر ایک کلائنٹ کے ساتھ اچھا بہیویئر نہیں ہوگا تو آپ کو 10-15 کلائنٹ وہ خراب کرے گا. تو اس وجہ سے آپ کا بیسک ٹول یہی ہے, سروس ود آنیسٹی. تو ایز اے بزنس ریئل اسٹیٹ ایز اے انڈسٹری پاکستان میں بہت مشہور ہے, لوگ بہت جاتے ہیں اس انڈسٹری میں. زیادہ یوتھ کو ویسے خیر پتہ نہیں ہے لیکن جاتے تو ہیں اور کماتے بھی ہیں. تو اس کا کیا راز ہے, یہ کیوں؟ فرینکلی ابھی جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں یوتھ نہیں تھا انوالو. آپ 2-3 سال پہلے اگر آپ دیکھیں اس میں جو پرانے لوگ ہی تھے وہی کام کر رہے تھے. لیکن اب کیونکہ ایک سیکٹر ایک امپروو ہوا ہے, ایک سیکٹر ایک نیا سرفس پہ آیا ہے جو کہ پہلے نہیں تھا. پہلے یہ سروس تھا, سیکٹر تھا صرف اب بروکریج کے لیے. اب یہ ایک کمپلیٹ ایک پیکیج ہے. اس میں آپ اس میں انویسٹمنٹس بھی آتی ہیں, اس میں ریٹرن بہت اچھے ہیں. تو اس میں پڑھے لکھے لوگ جو ینگ آپ کو جو نئے اسپیشلی ڈیولپ ایریا بیریا ڈی ایچ این میں یوتھ بہت زیادہ انوالو ہے. اب ان کو اب جو ایسے 40s-50s میں جو لوگ ہیں ان سے زیادہ اویئرنیس ہے ان کو. اس وجہ سے کہ اس سیکٹر میں امپلائمنٹ بھی بہت زیادہ آ رہی ہے, آپ کی یوتھ کو امپلائمنٹ مل رہی ہے اور وہ اچھا رن کر رہے ہیں. چلیں ہم جائیداد سے ہیں جی, آپ ہمیں بتائیں کہ ہماری جیسی انڈسٹری کا, ہماری جیسی کمپنی کا اس انڈسٹری میں کیا رول, ہم کیا کر سکتے ہیں, کیا ایڈوانٹیج؟ دیکھیں اس انڈسٹری کو پروموٹ کرنے میں مطلب جائیداد از مین ایگزامپل, یا باقی بھی جو لوگ سروسز دے رہے ہیں, اس سیکٹر کو پروموٹ کرنے میں جو آپ کا پورٹل ہے یا باقی ان کا بہت بڑا رول ہے, اسپیشلی جائیداد کا. کیونکہ یہ ایک پلیٹ فارم ملتا ہے ڈیلرز کو, انویسٹرز کو اور جو کنزیومرز ہیں, وہ ایک پلیٹ فارم ان کو ملتا ہے جہاں پہ وہ اپنی پراپرٹی بائی بھی کر سکتے ہیں, سیل کر سکتے ہیں. اس سے ہماری اپنی ریچ بڑھ گئی. پہلے ہوتا تھا کہ ہمیں نیوز پیپر میں ایڈ دینا پڑتا تھا, اب ہمیں ڈور ٹو ڈور جانا پڑتا تھا, لوگوں کو بتانا پڑتا تھا. اب ایک سمپل کلک پہ ہم ایک ایڈ لگاتے ہیں جائیداد پہ اور ہمارا وہ ملٹیپل پلیٹ فارم پہ جا رہا ہے, ایون انٹرنیشنل مارکیٹ میں جا رہا ہے. ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے جو ہمارا بزنس میں اس کو بہت بڑا رول ہے اس کو. بہت شکریہ.